जानकारी दे रहा हूँ कि अभी जो नबी आए हैं वो नबी कह रहे हैं कि अब मेरे को तो कल एक बोले कि एडम सीकर साहब नबी हैं, बोले वो लड़कियों की इज्जत बचा अरे रहे, एक्स मुस्लिमों को जगा रहे, तो बोले अरे कि स्वामी जी एक मिनट, एक अधर्मी इंसान के बारे में आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? मुझे तो मालूम है कि आप अधर्मी इंसान के बारे में अच्छा खासा ज्ञान रखते होंगे। हाँ स्वामी जी, रखते होंगे ना? नहीं अधर्मी देखो, जानते हो ना किसको मैं तो कहते हैं? भारत के लोकतंत्र को मानता, संविधान को मानता, देखिए आप इतने सारे ताकि लोगों मैं का तो दिमाग खुले कि संविधान अधर्मी को इंसान मानता। मैं परम पूज्य बाबा अंबेडकर साहब की बात कर रहा, और परम पूज्य बाबा अंबेडकर स्वामी साहब जी ने जो संविधान भारत में बना है, स्वामी जी ये मालूम है देश संविधान की संविधान हम से अभी चलता है, ये देश किसी किताब से नहीं चलता। तो मेरा इतना ही अरे मगर कहना है कि आप कहाँ जा रहे हैं बात लेके? स्वामी जी हम संविधान पे नहीं बात कर रहे, हम धर्म पे बात मैं कर रहे हैं। हम लोग संविधान पे धार्मिक काम लोग हैं, करता हूँ ना, संविधान पे यही तो बात आप कर चूक रहे रहे हैं। हैं। मैं संविधान पे काम करने वाला व्यक्ति, संविधान पे तो हम लोग भी काम करते हैं। आप नहीं अभी कर आप रहे, संविधान आप को नहीं लेके कर आ रहे गए हो, बीच में। आप बिल्कुल फॉलो नहीं करते। आप स्वामी नबी जी की आप बात कर रहे हैं, आप संविधान को भी सुन्नत की बात कर रहे हैं, आप उम्मत की बात कर रहे हैं, आप कहाँ कर अरे रहे हैं? आप तो कह रहे हैं कि सुनो ना, कुरान करीम में देश की मोहब्बत के बहुत सारे ताल्लुक है। मैं आपको यहाँ पे कुछ बताऊं? आप कुरान के हिसाब से देश नहीं चलता है। अरे तो स्वामी जी संविधान ने हमें इजाजत दी है ना कि हम अपने धर्म का प्रचार कर सके, अपने धर्म का पालन कर सके। हमें संविधान ने इजाजत दी है ना? क्या हमें संविधान ने इस चीज की इजाजत नहीं दी? और हम दोनों तो धार्मिक आदमी हैं। संविधान ठीक है, हम दोनों फॉलो करते हैं। और मेरा कुरान भी कहता है इताअत करो अल्लाह की और उसके नहीं, रसूल के, मैं जो तुम में संवैधानिक साहिबान हुकूक। आदमी हूँ और मैं एक संविधान प्रेमी हूँ। मैं परम पूज्य हमारे बाबा अंबेडकर साहब का एक सिपाही हूँ। तो आप मुझसे ये ना कहें कि इस प्रकार की बातें कि मैं आपकी तरीके से मजहबी व्यक्ति हूँ। मैं बिल्कुल मजहबी मैंने नहीं। आपको भी मैं स्वामी जी क्या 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 हमें हमारे संविधान ने हमारे धर्म का पालन करने से मना किया है? बिल्कुल, किया है। अगर आप उस धर्म को किसी हमारे के ऊपर संविधान ने तो सब ठोकेंगे, ये हमारे साथ नबी एडम सीकर साहब आ गए हैं, तो मैं नबी एडम सीकर नबी साहब को एडम ही सीकर कहूंगा कि नबी साहब आप ही, हजरत एडम साहब आप ही इनको समझाएं। जी एडम साहब को जनाब बुलाया गया बहुत है। बहुत स्वागत है आपका सर, आपने हमें बुलाया अपनी लाइव स्ट्रीम पे, बहुत बहुत एडम धन्यवाद है साहब को सर। बुलाया गया है। नहीं नहीं, सर मुझे एडम साहब का ही चैनल है ये मान लीजिए। हाँ सुनिए ना स्वामी जी, मगर सर मैंने आपसे एक स्वामी जी सवाल बहुत पूछा, नहीं, मेरे को मत आपने सुनाओ, दिनवा ये की हमारे परिभाषा। नबी आ गए हैं, हमारे हजरत पैगंबर स्वामी एडम जी साहब है, हाँ उनसे बात ठीक है, कीजिए। आदम भाई से बात करेंगे ना। स्वामी जी आदम भाई से बात करेंगे ना हम थोड़ा, मगर मैं आपसे थोड़ी सी बात कर लूँ। एक अच्छा सवाल भाई पूछा था भाई मैंने आपसे, थोड़ा भाई मुझसे भाई मत एक करो, आपने एडम साहब आपने से ही बात कर लो आप। आपने आदम भाई तीन तो बातें बोली आदम हैं भाई अभी, सुनो ना। आपने तीन बातें अभी बोली हैं जो कि आपने गलत बोली हैं, लिहाजा मुझे जरा जुड़ना पड़ा स्ट्रीम में, वरना मैं ना जुड़ता। आपने कहा कुरान हाँ बोलिए में ना। देशभक्ति बताई गई है, प्लीज मुझे वो आयतें दे वाह जहाँ पे हाँ, देशभक्ति दिखाई हो, प्लीज आयतें दिखाइए। आपने देशभक्ति आप आयतें दिखाई है। बोले, मैं दिखाऊंगा आपको स्क्रीन पे। और अगर ना निकली हाँ सुनो ना देशभक्ति भाई, फिर हाँ क्या करेंगे? हाँ ठीक है, ना निकली तो मैं, अगर निकल गई तो, चले, अगर निकल गई बेशक तो फिर आप दिखाइए, क्या करोगे? बेशक दिखाइए सर। अब अरे दिखाऊंगा भाई, सुनो ना, यहाँ पे हम्म करने की बात है ये। अगर मैंने दिखा दिया हम्म तो, और अगर ना दिखा सके तो अरे मैंने दिखा दिया, अगर पैगंबर के भाई मुंह से मैंने भाई सुनवाया बराबर देशभक्ति। बराबर होएगा ना, बराबरी पे ऊपर आएंगे ना। चले, जो आप रखेंगे अगर ना चलो दिखा कोई बात सके नहीं, तो जो कोई आप बात अपने नहीं, लिए कोई रखेंगे बात नहीं, कोई उसका बात नहीं। रिवर्स में अपने लिए रखूंगा। बात खत्म। आप अपने ऊपर हाँ रखिए, ठीक है, अगर आप हाँ ठीक है, देशभक्ति ना दिखा चलो सके। चलो चलो, हाँ आदम भाई एक मुझे सेकंड मालूम है, भाई, चलो ऐसा कोई भाई बात बारी नहीं, बारी, चलो मैं दिखा भाई देता बारी हूँ बारी, आपको। भाई मेरे बारी बारी, एक सेकंड हाँ रुक तो बोलो। जाए ना। अब एक सेकंड रुक तो जाए ना। अब बात को समझने, बराबरी के ऊपर आते हैं। अगर आप देशभक्ति ना दिखा सके, ठीक है, और देशभक्ति हम किसे कहते हैं? देशभक्ति हम इसे कहते हैं कि आप जिस देश में रहते हैं, चाहे वो नॉन मुस्लिमों का देश हो चाहे वो मुसलमानों का देश हो, इससे हाँ हाँ, ये अगर तो सिर्फ मुसलमानों उसके का देश प्रति है फिर मोहब्बत नहीं। होनी चाहिए। फिर बोली जा रहे हो यार, सवाल तो सुन लो पूरा। हाँ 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 मेरे भाई समझ, सवाल नहीं सुनोगे जवाब कैसे हाँ दोगे? सुनो ना भाई। हाँ, सवाल नहीं सुनोगे जवाब कैसे अरे दोगे? भाई मैं बिना सुने जवाब दे देता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा नाम नहीं देख रहे कुरान हर सवाल का जवाब, और देखो अभी कैसा जवाब दूंगा आपको इंशाअल्लाह। ओके, वापस आते हैं। देखिए मैं आपको अभी चैलेंज करने भाई लगा हूं आपने यहाँ हंसी पे। की है ना, सुनो ना भाई, मैं आपने भी हंसी की आपको है ना, इसके मैं ताल्लुक से भी मैं पहले आपको एक आयत मैं बता भी देता आपको हूँ। चैलेंज, हजरत मैं भी आपको सुनो ना चैलेंज भाई, करने सुनो ना लगा हूं। आपने, सुनो ना आदम भाई भाई, थोड़ा सा हाँ चैलेंज तो चैलेंज सुन करें ना हम लो, आपसे। चैलेंज तो अरे सुन लो चैलेंज सुन फिर तो लिया जवाब तुम्हारा, देना। अरे सुन लिया ना, नहीं कुरान सुना, से देशभक्ति दिखाना है ना। अभी बात नहीं लंबी सुना क्यों कर सुन, रहे हैं? मुझे दिखाने तो दो, अरे मुझे सुने तो दिखाने तो दो। सही सर, सुने तो सही, सुने, एक सेकंड रुके, रुके सरकार। मैं आपको यहाँ पे चैलेंज करने लगा हूँ कि इस्लाम
قرآن حدیث آپ کو صرف یہ دکھاتا ہے کہ دو طرح کے دیش ہیں. ایک ہے آپ کا جو ہاؤس آف اسلام ہے, دارالاسلام, اور ایک ہے ہاؤس آف لڑائی, لڑائی کا گھر دارالحرب. ہر نان مسلم کنٹری دارالحرب ہے, ہر مسلمان کنٹری دارالاسلام ہے. اسلام آپ کو دیش بھکتی نہیں دکھاتا, اسلام آپ کو ہو اسلام گیا بھکتی سکھاتا ہے. ہو گیا اب ہو آپ گیا دکھائیے, بھائی, ہو گیا. چلیں قرآن ہاں دکھائیے. ہو گیا. ہاں دیکھیے, جی, آپ ایکس مسلم ہو نا, آیت دکھائیے قرآن ایکس کی. مسلم. ہاں ارے سنو نا, ابھی اتنا چیلنج بڑا ہو چپ گیا, اب بیٹھا نا آیت بھائی. دکھائیں سر. سوامی جی آدم دیکھیے, میں نے آدم چیلنج تو کر دیا, اب آیت آنی چاہیے نا, اور تو کچھ نہیں آنا چاہیے نا. ہاں آیت نہیں, دکھائیے. آدم کنتو پرنتو کیسے آپ بول رہے ہیں, مجھے بولیے موقع نا. تو دے, اب تو آیت دیں, مجھے قرآن کہتے موقع ہیں. تو دے, میں بول تو رہا ہوں. آدم مجھے موقع دو تو میں بول تو رہا ہوں بھائی, میں منع کر رہا ہوں کیا تم سے؟ نبی نبی ایسے سبھیتا کے ساتھ آپ نام لیں, ہاں. ہمارے نبی ہیں, حضرت ہیں ہمارے. ہاں جی ہاں سنو نا. نبی نوبی کون نبی؟ نوبی آدم, نوبی آدم بولیے, نوبی آدم. ہاں نوبی چلو آدم ادم سوال کرو, صاحب آدم آپ کر سوال کے کرو. سبھیتا سے نام لیں. آدم قرآن کی آیت. نہیں ایسے آدم آدم نہیں, ایک دم ایسے نہیں لینا, حضرت آدم بولے, نوبی آدم بولے. جی ارے نہیں, میرے لیے تو جھوٹا ہے, کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نا, جو یہ کہے کہ میرے اوپر آپ وہ وہی باتوں آئی ہے, کو کوئی چھوڑو مت, دوسرا آپ تو وہ پہلا بات تمہارا ہے, بتاؤ جو ادم وہ میں صاحب نہیں نے مان کہا, سکتا دکھا نا دو وہ سوامی جی, سنت. یہ آپ مان لو جو کچھ کہتے ہیں. ہاں وہ تو میں آیت دکھا رہا ہوں دکھا نا, دو آپ میں آپ دکھا کی, رہا ہوں, آپ لوگ چپ کہاں ہو رہے, آپ لوگ چپ تو ہوئیے پلیز, میں بتا رہا ہوں نا. میں بتا دو. بولا نا, چلو جب نہیں دکھاؤں تو چلو. تب بولنا. میرا چینل کا نام کیا ہے, قرآن ہر سوال کا جواب. انشاءاللہ آج تک کوئی خالی نہیں گیا دینا سوامی جی, اب یار, آدم جی کو بھی دینا خالی جانے نہیں یار, دیں گے. ہاں دیں چلو پلیز سورہ سر. یوسف کھولو. ہاں جی سورہ سر, یوسف کھولو جی آدم جی جی, سورہ جی یوسف کھولو. جی. ہاں سر کون سی آیت؟ ہاں سورہ یوسف میں تھوڑا سا مجھے ٹائم دو گے, آیت نمبر بتاؤں میں, چل جب مصر میں گئے تھے اپنے باپ آپ اپنے باپ. ٹائم لیجیے, آپ ٹائم لیجیے سر. ہاں میں دے رہا ہوں سوامی کتنا جی. ٹائم چاہیے, 1400 سال؟ ارے سوامی جی 1400 سال نہیں جائے گا, رکو نا 14 آدم بھائی, منٹ بھی آدم بھائی میں بہت کیا ہیں بول رہا ہوں, پنڈت جی. سنو نا آدم بھائی. ہیلو جی جی, آیت دے آدم, دے سر, میں انتظار سر, اب آپ ویٹ کر لیں نا, سورہ یوسف کو. آیت لے آئیے, پھر بات کرتے ہیں آپ سے. ہاں کوئی جاؤ بات نہیں, مولوی میں کو آپ کے پوچھ سامنے لو. پیش پوچھتے کر ہیں دیتا ہوں آیت سورہ تو یوسف. ہاں ایک منٹ ذرا, دوسرے ہاں آپ آدم لوگ, میں بھائی جاؤں اب تھوڑا, آپ سے آؤں بات. واپس. ہیلو آدم, جی سر, 5 منٹ میں آؤں. آدم صاحب سبھیتا 5 کے منٹ میں. ساتھ, ہاں نوبی کیونکہ سورہ آدم. یوسف تھوڑی بڑی ہے, میں اور پھر بھی اسٹریم میں اتنا بتاتا ہوں, تھوڑی سی سر آپ بات کر بیک کے سٹیج جاتا پہ ہوں, چلے اپنی آیت جائیں, پر سنو سب بات. 5 منٹ بعد رکھ لیجیے گا, میوٹ کر لیں اپنے آپ کو, یہیں پہ رہیں, میوٹ کریں, نہیں آیت نہیں, ڈھونڈیں, اس میں پہ پھر میرے بھی پاس تھوڑا آئیے. عوام کے لیے تھوڑا سا میسج دے کے جا نہیں نہیں سکتا ہوں نہیں نا. نہیں نہیں, لیکچر نہیں, لیکچر نہیں, ارے لیکچر ختم لیکچر کر مت دیں, دو, لیکچر نہیں آپ آ کرنا. جانا, میں آپ کو 5 گھنٹہ اسٹریم سے لیکچر بیک دیتے, اسٹیج 5 کر گھنٹہ دیتا ہوں. بیٹھ کے لیکچر دیتے یار بھائی, 2 میں منٹ کی بیک بات بھی اسٹیج سن آپ کو سکتے ہیں, کر اپنی دیتا بات ہوں, کریں. آپ جاؤ, آپ لے کے آؤ. سمجھ گئے نا آدم بھائی کہ ابھی کیسی ہے صورت نکالوں گا, سورہ یوسف مصر کی بھائی سرزمین آپ, پہ کس طرح میں تو فتح صرف ارے آپ تو کو برپا کہہ کیا. رہا نکالو ہوں. نا, نکالوں گا کیا, یہ تو وہ بات ہو گئی, میں ان کو لے کے آؤں گا, ان کو لے کے آؤں گا, لاؤ نا. Oh my اچھا رکو, ہاں بس آیا میں 5 منٹ, چلیے کوئی بات جی نہیں, جاؤ ہاں ٹھیک 5 ہے. منٹ میں, اور اس سے ہاں پوچھ کے آنا جس نے تمہارے ہاتھ پہ یہ لکھ دیا کہ تمہارا باپ. ارے سوامی جی, ایک ادھرمی کا تو آپ بتا نہیں پائے, اور لوگوں سے تو ایڈم صاحب, آپ نے دیکھیے یہ لوگ اس پرکار سے جھوٹ بول رہے تھے, اور آپ نے آ کر کے ایک بہت بڑا یہاں پر ایک سچ اجاگر کیا, اور وہ ابھی تک لے کر کے مجھے نہیں لگتا کہ لے کے آ پائے گا. تو نہیں سر, آپ ہی ہم تو بتا کہتے ہیں دیجیے لائیں. کون سی آیت ہے جس کو یہ لے کے آئے گا. سر یہ نہیں لے کے آئے گا, یہ جو جلیبی بنائے گا نا وہ لے آئے, پھر ہم آپ جلیبی بھی دکھا دیں گے ان کی. تو ذرا آپ اور میں کر لیتے ہیں ڈسکس, کیونکہ اسٹریم آپ نہیں کی ہے نہیں, سر. میں آپ سے ڈسکس کرنا بھی نہیں چاہتا, میں نے جو باتیں کہی, ہمارا نہیں تو گھر سوامی جی, واپسی کا ابھیان ہے. سوامی جی آپ فنڈنگ تو بہت زیادہ کرتے ہو یار, ان ٹنیوں کو, ٹنی جو ہیں یہ کیا کہہ بہت رہے فنڈنگ کر رہے ہیں, یعنی کہ یہ جو سر ذرا اب یہ بہت تیز دماغ کے نا. ڈیروگیٹری کمنٹس دے رہے ہیں سوامی صاحب, یہ غلط ہو گیا. اب یہ دیکھیں, اب یہ ٹنی لفظ پہ آ گئے یار ہیں, اس سے ذرا میرے ساتھ لڑائی ہے اسے. یہ بدتمیزی بالکل کے خاص بدتمیزی جسٹیفائز نہیں, ہے. ان کے اس کے علاوہ سیکھا بھی نہیں ہے ایڈم صاحب, ان لوگوں نے بدتمیزی کے علاوہ کچھ آتا نہیں ہے. ہاں. چلیں, جی, خیر یہ تو ایسا ہی ہے, آدم اسی آدم طریقے سے. ہاں جی ہاں ارے جی یہ ہاں آ جی, گیا, آ گیا. آ گیا آ گیا. آ گیا آ آدم گیا. نہیں, ایسے تمیز سے نام لینے کا, ہاں پرم جی ہاں جی. پوجیہ حضرت پیغمبر ایسے. ارے بھائی تم مانیں گے سوامی جی, ہمارے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے. چلیں سر ہاں بولیے, آدم آپ سورہ آیت یوسف کی دیجیے. 72 آیت کھولو, آدم سورہ یوسف کی 72 آیت 72 کھولو. بہترین ہو گیا. میں نے کیا کہا تھا کہ جی, یہ فوراً سے پہلے کہاں پہ آئیں گے, میں پہلے سے نکال کے رکھا ہوا ہے. کہاں یہ بتائے گا, میں لیجیے. ہی بتا کے گیا تھا بھائی, پہلے کہ سورہ ارے یوسف بھائی کھولو. یہ لے آپ کے سامنے ہے سٹرنگ کے اوپر. اوکے جی, 72 پہلے آئیں گے.
जी सर, हाँ 72 खोलो, 72 पढ़ो जी सर, इसको, सुनाओ लोगों को, या मैं सुनाऊं? जी सर आप सुना दीजिए। उन लोगों ने जवाब दिया कि हम बादशाह के प्याला नहीं मिला, तो मैंने उसको धमकी दी कि जो शख्स उसको ला हासिल करेगा उसको एक ऊँट बोझ बराबर मिलेगा। तब ये कहने लगे कि खुदा की कसम तुम जानते हो कि हम मुल्क में जी, मैं अरे टीम से कहना चाहूंगा कि हमारे जो कुरान के हर सवाल का जवाब इनको 5 रुपए के रिचार्ज तुरंत डाला जाए। आपके मोबाइल नंबर दीजिए का हर सवाल जी, ताकि 5 रुपए का हम 1 GB डाटा आपको भेज सके। अरे यार ये क्या हो गया यार, अभी तो गेम शुरू हुई वो थी। कोई चोरी का मोबाइल होगा और उसमें सिम भी नकली होगी शायद। अरे बाप रे, यही हालत है यहाँ पर। अरे कहाँ चले गए? ये देख, ये चोरी के मोबाइलों से इस प्रकार की हरकतें करते हैं। मैं टीम से कहना चाहूंगा कि इनका नंबर निकाल के इनको तुरंत 3-4 रुपए का रिचार्ज 5 रुपए का डाल दें, ताकि ये प्लीज कुछ समय के लिए इस टीम में जुड़ पाए। प्लीज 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 इनको दे दें यार, कोई 5-10 रुपए का, मेरी तरफ से भी 50 रुपए दान कर दें जी। अरे ज्यादा हो जाएगा एडम साहब, किस किस की स्ट्रीम बिगाड़े गए। वो आ गया, चलो डलवा दिया शायद 4 रुपए का। डलवा लिया उसने, जी ओके जी सर। बोलिए। हेलो। अरे अभी तो मजा आने वाला था। ये क्या कहीं चोरी चुपके कहीं बैठे होंगे कोने कुचाले में, कोन्या कोपरात कुतुन बसुन करते हैं ये इस प्रकार की हरकतें। हाँ हाँ चले जी, कोई बात नहीं। चले आप ही समझा दीजिए इसका। ये सूरज के बारे में बता रहे हैं, ये जी मोहम्मद साहब अपने बारे में तो बता ही नहीं रहे। यूसुफ जी मोहम्मद साहब से कई 100 साल पहले की बात है, ठीक है। सुनो ना जी यूसुफ आदम साहब, आदम आदम जी सर, इसलिए मैंने कहा था इन्हें आ लेने देना, ये जरा अपनी जी हाँ बात पूरी कर लें आप सर प्लीज। यार थोड़ा मुझे बोलने तो दे यार भाई, तूने तो बोलना यार देना बंद ही आपका कर माइक दिया नहीं मुझे। चल रहा था, मेरा क्या कसूर है भाई, माइक आपका ही चल रहा चलो चलो कसूर है। कोई बात नहीं, अभी आ गया ना, बोले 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 अभी मेरे चल रहा है ना, मेरे बोले, अभी मैं सुन बोले लूं। मेरा हाँ भाई बोले, अरे बोले मेरा भाई, हाँ रुकना भाई, बोल रहा जी हूँ। हाँ बोले, तो मैं थोड़ा यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में बता दूं। यूसुफ जी बताओ। अलैहिस्सलाम दूसरी जगह पैदा हुए और उनके भाइयों ने जब उन्हें कत्ल करना चाहते कुएं में फेंक दिया, तो दूसरे मुल्क के लोग उन्हें निकाल के लेके गए। हम्म दूसरे मुल्क के लोग उन्हें निकाल के लेके गए और बादशाह ने उसे अपने घर में रखा। बोला अपनी बीवी से कि अजब नहीं कि हम इसको अपना बेटा बना ले, या ये हमें फायदा पहुंचाए। जब वो जवानी को पहुंचे तो उनकी बीवी ने उनके साथ में गलत हरकत करनी चाहिए, क्योंकि बहुत खूबसूरत थी, उसकी बीवी का दिल आ गया था बादशाह की। तो उसने उनके साथ में गलत हरकत करनी चाहिए, मगर जब उसके उनके ऊपर इल्जाम लगा तो उन्हें जब पीछे से उनका कुर्ता खींचा तो फट गया था। अब जब दरबार में मामला पहुंचा तो फिर उनका फैसला ये हुआ कि इनको कुछ दिन के लिए ये जेल में रख दिया जाए। फिर जब बादशाह ने ख्वाब देखा और जब सब लोग को पता चला कि यूसुफ ख्वाब की ताबीर बताता, तो बादशाह ने उनको जेल से निकाला कि उसको मेरे पास लाओ, मैं उसे अपना खास मुहाफिज बनाऊंगा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, बोले मैंने आप मुझे खजाने पे मुकर्रर कर दीजिए, मैं इस काम को अच्छे से जानता भी और हिफाजत भी अच्छे से कर सकता हूँ। तो बादशाह ने उनको अपने दूसरे मुल्क की बात हो रही है, उनका मुल्क नहीं है, खुद दूसरे मुल्क की बात हो रही है। आगे आगे बादशाह ने उन्हें खजाने पे मुकर्रर किया। और फिर जब उन्होंने उनका भाई जब गल्ला लेने के लिए आए मिस्र में उनके पास, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम देख के उनको पहचान गए, मगर वे लोग ना पहचान पाए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने चाहा कि जो उनका छोटा भाई था बिन्यामीन, उनको अपने पास रख ले। तो जब उनके भाइयों को गिलास रख दिया उनके उसमें, बादशाह के कानून के मुताबिक यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इतना तकवा परहेजगारी अख्तियार करी कि बादशाह के हुक्म के मुताबिक वो अपने भाई को नहीं ले सकते थे। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने चाल चली कि अपने भाई के सरीते में गिलास रख दिया, और गिलास रख दिया। जब हुक्म दिया कि क्या चोरी हो गया, तो बोले बादशाह के पानी पीने का गिलास चोरी हो गया। तो उनके भाई बोले कि आप जानते हैं कि हम इस मुल्क में खराबी करने नहीं आए और ना हम चोरी किया करते हैं। तो ये सब बातें वहां पे हुई। अच्छा तो उन्होंने एक मिनट उनको, रुके, सुनो ना, अभी एक मिनट खत्म नहीं रुके, हुआ, अभी खत्म नहीं हुआ, अरे अभी अभी भाई आदम रुके तो खत्म नहीं हुआ, रुके भाई अभी रुके, आदम नहीं, अरे अभी खत्म भाई नहीं हुआ, एक रुके, मिनट रुको ना, मेरी बात सुन अरे लो ना, बोल लेना, अरे फिर मेरी बोल बात लेना, अभी पूरी होने आदम दो। साहब को बोल लेने दो। अरे यार एक जी आदम सेकंड साहब, रुके जी यार। मैंने रोक दिया देखें उनको। जी आप सूरह यूसुफ की आयत नंबर 18 से शुरू हुए हैं मुझे सुनाना,
اور آپ آیت نمبر 60 پہ پہنچ گئے ہیں. آیت نمبر 56 کیوں کھا گئے؟ پہلے وہ مجھے بتائیں. نمبر 56 ایکچولی میں وہ پورا تو میں منہ سے واقعہ بتا رہا ہوں، پڑھ کے نہیں بتا رہا ہوں. آپ نے 18ویں آیت سے شروع کیا ہے، خلاصہ دینا شروع کیجئے 18ویں آیت سے. آیت نمبر 60 پہ پہنچ گئے ہیں، 62 پہ بلکہ پہنچ گئے ہیں. بات ہو رہی ہے، وطن کی 56 کیوں محبت کی کھائے بات ہو رہی ہے یار؟ آیت نمبر 56 کیوں کھائے ہو؟ یہاں پیغمبر سے ارے کس سے آیت دوسرے کے نمبر دل کی 56 محبت کیوں سے؟ کھائے ہو؟ ارے میں نے تجھے 72 بولا تھا بھائی، تو 56 میں اٹکا ہے یار ابھی اب تک. یار ایک سیکنڈ، دوبارہ سے میوٹ کرو اپنے آپ کو. سنو، آپ نے مجھے یہ قصہ جب سنایا ہے، جو میں نے بات کی تھی نا وہ آیت نمبر 56 میں ہے جس کو تم کھا گئے ہو. آیت نمبر کیا 56 میں وہ بات ہے جس میں تم کھا گئے ہو. ہماری یہ بات جو سنو نا، زمین ہماری ہے، بات کیا ہو رہی ہے؟ یہ جو سنو زمین نا، یار، ہماری بات کیا ہو رہی ہے؟ ابے ہماری بات کیا ہو رہی ہے؟ ابے شٹ اپ کرو اے، یار. محبت کی بات ہو رہی ہے نا، وطن گبس سے محبت کی بات ہو رہی ہے نا، وطن سے محبت کی بات ہو رہی ہے نا. ارے میں سننا وہی- آدم بھائی، ابے صبر کرو. سننا سنو، بھائی، میں تو نے سوال کہا سے ہے بھاگ رہا ہے آیت ابھی. یارا سنو، بتاتے قرآن سے وطن کی محبت کی بات ہوئی تھی ارے کہ قرآن سے بھائی یہ محبت وطن کی بات کی تھا. یار کتنا مشکل ہوتا ہے ان جاہلوں سے بات کرنا. ناروجل ارے بھائی تو بھاگ رہے مہندولہ ہیں نا، تو ناروجل. نفرت پیدا کر رہے ہیں لوگوں کے بیچ میں کہ مسلمان وطن سے محبت نہیں کرتا. پھر ارے میں تجھے دکھا رہا بھائی ہوں کہ تو صبر بھاگ رہے ہیں. کرو نا، جو میری بات ہے وہ پروو ہو رہی ہے. 56 میں 56 کیوں کھا گئے ہو؟ سارا کچھ بتا گئے، 56 آپ کیوں کھا بتا گئے؟ دیجئے. ہاں یہ بات ہوئی نا. یہ دیکھیے، اب دیکھیں جناب، ہمیں یہاں پہ آ کے جو قصے کہانی سناتے ہیں ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو قصے کہانیاں یہ میں بتا رہے ہیں ہم نے پہلے سے پڑھی نہیں ہے. یہ آیت نمبر 18 سے شروع ہوئے ہیں. میں 18 سے شروع نہیں ہوں گا، میں 52 سے شروع ہوں گا، کیونکہ تاکہ سمجھ آ جائے آپ لوگوں کو کہ جو یہ بتا رہے ہیں یہ قرآن ہی بتا رہے ہیں. یہ اس نے جان لیا کہ اس کی غیر موجودگی میں سے خیانت نہیں کی. اللہ خیانت کرنے والی کی چال کامیاب نہیں کرتا، یہ بتا رہے تھے. میں نے کچھ اپنے نفس کی برائت نہیں کی، نفس بدی پہ اکساتا ہے وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ بادشاہ نے کہا انہیں میرے پاس لاؤ تاکہ میں ان کو مخصوص کر لوں. جب یوسف نے ان سے گفتگو کی، اب ہمارے کہاں قتل و مطلب رکھتے ہیں، ایمان پہ بھروسہ کرتے ہیں. 55 نمبر آیت، یوسف نے کہا ملک کے خزانے میرے سپرد کر دیں، ملک کا خزانچی مجھے بنا دو، ٹھیک ہے، علم رکھتا ہوں. اچھا اگلی آیت، یہ بڑی امپورٹنٹ آیت ہے جو کھا گئے ہیں، یہ امپورٹنٹ آیت کھا گئے ہیں. اس طرح ہم نے اس سرزمین میں یوسف کے لیے اقتدار کی راہ ہموار کی. یعنی کہ اللہ نے اس طریقے سے اس ملک کو حضرت یوسف کو عنایت کرنا تھا، یہ ملک اسلامی بنانا تھا. تو غیر اسلامی ملک میں یوسف جیسا کہ انہوں نے کہا چالیں چل چل کے وہ ملک جو کہ نون مسلموں کا تھا وہ اپنے ہاتھ میں ہتھے آیا، جس کو انہوں نے کہا کہ یوسف نے چالیں چلی اور یوسف نے خزانچی پہلے بنا. اور اللہ کہہ رہا ہے میں نے یوسف کو خزانچی بنا کے اس ملک کو مسلمان ملک بنانے کے لیے، جو مسلمان نہیں، یوسف اسلام سے بہت پہلے کی بات ہے، کی راہ ہموار کی. تو ایونچولی وہ ملک کون سا ہے؟ مسلم. میں نے پہلے کہا ہے اسلام آپ کو مسلم ملک، مسلم دھرتی دارالاسلام کو بچانے کی تعلیم دیتا ہے، نون مسلم ملک کی نہیں. جی صاحب شروع ہوئیے. 56 آیت ہی کھا گئے ہو، ماشاء اللہ. بتاؤ جی. بولیے. یوسف علیہ السلام کہاں رہے؟ دوسرے ملک میں رہے، اور ان کی وفاداری پوری سورہ یوسف میں سامنے ہے بھائی. سوامی جی ہندی تو پڑھ سکتے ہیں نا آپ؟ میرا خیال میں یہ ہندی میں بالکل، کیا میں لکھا پڑھ کے ہے؟ بتا ہندی میں کیا دوں لکھا ہوا ہے؟ جی. بھائی بھاگ رہے ہو ابھی تم لوگ. وطن سے محبت کی بات آئی، ان لوگ کے بھائی لوگ بھی قرآن اور میں اس کریم میں گواہی دے پرکار رہے ہیں کہ ہم ہم نے اس ملک میں چوری یوسف کرنے کو نہیں اس آئے. دھرتی اور جب جو حالات میں یوسف علیہ دیش السلام نے اپنے میں والد کو ادھیکار بلایا دیا، کہ مصر میں آ وہ جاؤ، اس یہاں میں آرام سے جہاں سکون سے چاہے رہے. ہم اپنی دیا جسے چاہیں پردان کرتے ہیں اور سداچاریوں کا پرتیپھل ویرت نہیں کرتے. سوامی مطلب ہم جی، نفرتی، ہم تو سوامی نفرت جی پھیلانے کے لیے اب یہ پیدا ہوئے، ہم ملک کس نفرت کا ہو پھیلائے. گیا؟ یہ ملک کس کا ہو گیا؟ یہ ملک کس کا ہو گیا؟ بالکل یوسف کا ہو گیا نا. بالکل یوسف کا. اب اگر یہ میرے ساتھ 72ویں آیت میں جاتے ہیں تو یہ جی ملک اب کس کا ہے؟ اسلامک ملک ہے. وہی اسلامک کنٹری ہے. تھینک یو سو ارے مچ. کیسے یہ تو اسلامک میں کہہ رہا کنٹری ہوں. ہے وہ؟ مصر یہ کیا کیسے لکھا اسلامک ہے؟ کنٹری ہے؟ بادشاہ کافر تھا، ارے یہ کیا بادشاہ لکھا کافر تھا، ہے؟ وہاں پہ وہ محافظ تھے، نوکر تھے اس ملک میں، اور وفادار تھے، وفاداری سے اپنا کام کرتے تھے اس ملک میں. اور ان کے بھائی بھی جب اوہ وہاں پہ آئے تھے تو انہوں نے مین، بولا کہ ہم اس ملک میں چوری کرنے نہیں آئے، اور ہم اوہ خرابی مین. کرنے والوں میں سے نہیں ہیں کہ ہم دوسرے کے ملک میں جا کے خرابی आता کریں. تو جو انسان اپنے دوسرے کے ملک अरे میں جا गप کے ان बसा لوگوں کی दादा, عظمت کا काय اپنا नाव خیال रे رکھے तुझं? تو اپنے आता دیش आता کی गप کتنی बस رکھے ने. گا.
वो अपनी देश की कितनी रखेगा? अच्छा ये तो हाँ बात भाई होगी आदम, यूसुफ की। अच्छा अब रुक जाओ, ये बात होगी हाँ यूसुफ की। अभी मत बोलना दोबारा कि अरे मुसलमान अपने भाई, वतन से मोहब्बत नहीं करता, अरे मैंने मैंने कुरान से साबित साबित कर कर दिया दिया तुम आदम, याद झूठे रखना। हो। अबे मैंने साबित कर दिया तुम झूठे हो। अब आते हैं, ये बात आपने बताई वो तो देखने मोहम्मद वालों ने से। देख लिया, वो तो देखने अरे वालों ने यार देख लिया हाँ कि कौन ठीक है झूठा है ठीक है। कौन नहीं झूठा है। अरे यार ठीक है भाई ठीक है, अब मेरी मुझे भी बोल लेने दो ना। अब हम क्योंकि दिखाते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम आपको। पैगंबर है और मुसलमान ईमान अरे रखते हैं उनके, यार उन्होंने दूसरे सब वतन में रह के दिखाया। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा ये जो भाई अभी बात कर रहे थे, ये हजरत यूसुफ की कर रहे थे, जो कि मोहम्मद साहब से कोई 1000 साल पहले की गेम है। ठीक हो गया। बेशक हजरत बेशक। मोहम्मद ने क्या कहा है? हजरत मोहम्मद ने क्या कहा है? स्वामी जी हिंदी पढ़िएगा, फिर मैं उर्दू पढ़, देखते हैं हिंदी कितनी कुछ अच्छी लिखी हुई है इन्होंने। जी। हे ईमान वालों, अपने आसपास के काफिरों से युद्ध करो और चाहिए कि हाँ वो चलो इस पे भी आज तुम बात में करेंगे कुटिलता इंशाअल्लाह, आ जाओ। पाए तथा विश्वास रखो कि अल्लाह आज्ञाकारियों के साथ है। अच्छा यहाँ पे हाँ जो लफ्ज, यार सब्र करो भाई, लफ्ज युद्ध है ना, युद्ध नहीं है। जी। युद्ध लफ्ज को अरबी में कहते हैं हर्ब। हर्ब होता है युद्ध हर्ब। जो कि मैदान जंग में होता है, यूजुअली यूजुअली हर्ब जी। होता है। यहाँ पे दारुल हर्ब। कातिलू, हाँ यहाँ पे कातिलू, कातिलू का मतलब होता है लड़ाई करना। लड़ाई फाइट। करना, हाँ लड़ाई आपकी गली मोहल्ले में भी हो सकती है। लड़ाई जी जरूरी नहीं है कि मैदान जंग में हो। ठीक है। जी इसी वजह से इस आयत में कहा है, ए ईमान वालों अपने नजदीक के काफरों से लड़ो। ठीक है, उनके साथ जंग जी करो, लड़ो। अच्छा नजदीक के काफिर को, मैं कुर्तुबी में चला जाऊं, तिबरी में चला जाऊं, इब्ने कतीर में चला जाऊं, वो बताते हैं कि इसी वजह से मोहम्मद साहब ने और उनके साथियों ने पहले मक्का और मदीना को काफिरों से पाक किया, यानी कि उनको मार मार के भगा दिया, दफा दूर कर दिया। फिर उसके बाद वो बाहर गए और दूसरे इलाकों के मानों के ऊपर लड़ाई की। तो ये आयत साबित करती है कि पहले अपने आपने अपने इलाके को, जिस इलाके में आप रहते हो, वहां से नॉन मुस्लिमों काफिरों के साथ लड़ाई करनी है, या तो उन्हें मुसलमान बनाना है या उनको कत्ल कर देना। प्लीज भाई आप बताइए कौन सी तफसीर खोलूं इसके लिए आपके लिए। जी उस आयत में ना जनाब अली सुनो ना। बोलिए। हाँ मैं क्या बोल रहा हूँ स्वामी जी, आप भी सुनिए, गौर से सुनिएगा और इंशाल्लाह जितने दर्शक देख रहे हैं ना सब सुनिएगा। जो आयत मैं भी आप लोगों के सामने पेश करूंगा ना, पेश किया जाए, पेश किया जाए। इसके बारे में बता दें, फिर और आयत भी पेश कीजिएगा। एक आयत को तो समझा दें पहले भी प्रेजेंट। इनका इंटरनेट क्यों खराब हो जाता है? अनम्यूटेड खड़े हैं। चोरी का फोन रहता है ना। ओह माय गुडनेस, फिर कहते हैं म्यूट किया था, इंटरनेट इनका खराब हो जाता है, म्यूट है ही नहीं, मुझे नजर अच्छा आ रहा है अच्छा, unmuted। इन्हें पकड़ के अगर पुलिस ले जाएगी ना चोरी का फोन, तो बोलते देखो दीन खतरे में आ जाएगा, मुसलमान पे अत्याचार। अरे बाप रे। ये देखिए, इन द मीन टाइम जब तक इनका इंटरनेट नहीं आता, मैं ये आयत बताता हूँ, ये कुरान की आप बता आखिरी दीजिए और अब आयतों इनको में मैं से है। एग्जिट कर देता हूँ, इनको भेज देता हूँ घर। ये आप जनाब समझा दीजिए। कुर्तबी है, ये कुर्तबी लिख रहे हैं, अर्ली वेरी अर्ली स्कॉलर्स में से हैं। वो कहते हैं कि इसी वजह से जब ये आयत जब सुभान अल्लाह ताला ने जहाद की कैफियत से आगाह फरमाया, नहीं बताया, और स्टार्ट किया, इब्तदा किया नजदीक के दुश्मन से, फिर जो भी इसके बाद करीबी हुआ। इसीलिए रसूल ने आगाज अरब से किया, पहले अरब के काफरों खत्म किया, जब इनसे फारिग हुए तो रोम का कसद किया और शाम में थे, और हसन ने कहा वगैरह वगैरह। यानी इस आयत में बताया जा रहा है कि नबी ने भी पहले करीब के काफिरों को कत्ल किया, गली मल्ले के काफिरों को मारा, तबाह बर्बाद किया, खत्म किया, और फिर उस जो मक्का के काफिर थे उनके लिए जो आयत नाजिर हुई थी वो हुई थी 9:5। इसको कहते हैं वर्स ऑफ द सोर्ड, यानी शमशीर, यानी कि तलवार की आयत, तलवार की आयत। बाप रे। ये आयत क्या कहती है? हिंदी में पढ़ लें, देखते हैं कितनी शुगर कोटेड हिंदी है, फिर मैं उर्दू पढ़ूंगा आपको। अतः जब सम्मानित मतलब पवित्र महीना बीत जाए तो मिश्रणवादियों मतलब मुशरिकों, जो बहुत सारे लोगों की पूजा करते हैं, उनका वध करो, उन्हें जहां पाओ उन्हें क्या पकड़ो। करो स्वामी जी? क्या करो क्या करो क्या करो? वध करो, वध करो, वध, मार दो, काट दो, कत्ल करो, हाँ काट दो, बिल्कुल ठीक। और उनकी घात में बैठे रहो। फिर यदि वे तौबा कर ले और नमाज की स्थापना करे तथा जकात दें तो उन्हें छोड़ दो। वास्तव में अल्लाह बहुत क्षमाशील है, दयावान है। ये कैसा दयावान है जो कह रहा है कि घात में बैठे रहो और घात लगा के बैठो और उन्हें काट दो?
تو یہ عرب کے ایک مشرکوں کے ساتھ یہ والی حرکت کی گئی. اس کے جی بعد 123ویں آیت آئی، بتایا گیا کہ جناب پہلے ارد گرد جب وہاں پہ فنیتو کر لو، ختم کر دو، پھر جاؤ ارد گرد روم، کسرا، شام، اور وہاں جاؤ اور قتل و غارت کرو. قرآن کہہ رہا ہے، میں تو نہیں کہہ رہا. اور اس کے لیے جون سی تفسیر کو ہوگی میں کھول دوں گا، مجھے مسئلہ نہیں ہے. آئی ول اوپن جی ایسے ہی جو تفسیر کہتے ہو کھولتے ہیں، تبری کھولتے ہیں، قرطبی کھولتے ہیں، ابن کثیر کھولتے ہیں، جون سی کہتے ہیں میں کھول دیتا ہوں. اسے کہتے ہیں شمشیر کی آیت. اور اس شمشیر باپ کی رے، آیت نے کتنی آیتوں کو ایبرو کیا ہوا ہے، ناسخ و منسوخ کیا ہوا ہے. یہ ہمارا اللہ بہت رحم دیالو ہے، بہت دیالو ہے ہمارا اللہ. آخری میں لکھ دیا دیالو ہے. ہاں، بالکل. اور دیالو کیسا ہے؟ جو کہہ رہا ہے کہ گھات لگا کے بیٹھو اور کاٹ دو. اچھا، اور یہاں پہ جو لوگ، اچھا یہ بھی دیکھیں، اگر وہ توبہ کر لے، نماز قائم کریں تو ان کا راستہ چھوڑ دو. اب مسلمان تو نہیں نہ چھوڑیں گے، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہوا بالکل، اب؟ اللہ نے اگلی آیت میں کیا کہا؟ دیکھیں اب اللہ کتنا دیالو ہے. اللہ نے کتنا بہت دیالو دیالو. بنا دکھایا ہے. اگلی آیت میں اللہ کہتا ہے اگر کوئی مشرک میں سے کوئی شخص آپ سے پناہ طلب کرے تو اسے پناہ دے دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے اور اس کو امن کی جگہ پہنچا دو. یعنی کہ اس جگہ پہ نہیں رکھنا کو، کیونکہ مسلمان تو مار دیں گے، ان کو تو کہہ دیا گھاٹ لگا کے دوسری بیٹھو، جگہ بھیج دو. پہلے دوسری جگہ پہ رکھو اس کو، ٹھیک ہے؟ وہ جب اسلام قبول کر جی لے پھر واپس لانا ہے. ان مشرکین کے لیے کوئی عہد کوئی نہیں ہے بجے سے ان کے کہ تم ان سے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تھا تو تم ایسا سیدھے رہے، تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو کیونکہ اللہ متقیوں کو پسند کرتا ہے. یعنی کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. پھر اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ کیسے کیسے؟ یہ بڑا زبردست اللہ کی آیت شروع ہو رہی ہے. کیفا کیسے، ہاؤ کیسے ہو سکتا ہے، کیسے ہو سکتا ہے، کیا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہوں بھلا کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اگر تم پر غلبہ پالے تو نہ قرابت کا لحاظ کرے نہ عہد کا، نہ منہ سے تمہیں خوش کرے، لیکن ان کا دل تو قبول نہیں کرتا، ان میں اکثر نافرمان ہے. محمد صاحب نے جب مکہ پہ حملہ کیا تھا اس وقت مکن لوگ عہد کے اندر تھے، ایک وعدے کے اندر تھے. ان کو شک بھی نہیں تھا کہ محمد اپنی 10,000 فوج کے ساتھ یہاں پہ حملہ کر دے گا، اور محمد نے مکہ ہمارے طرف سے حملہ کر دیا. باپ رے، کیوں؟ ان کو پتہ ہی نہیں تھا، وہ لڑائی کے لیے ریڈی ہی نہیں تھے. they were not even ریڈی نہیں ready تھے. for، کیونکہ وہ تو عہد میں تھے اور وہ عہد میں تھے، اور ایسے محمد نے جیتا مکہ. تو بھائی یہ تو باپ رے. ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہم ملک کے لیے مرنے کے تیار ہیں. اسلام میں کوئی شرع، میں چیلنج کرتا ہوں تمام مسلمانوں کو کہ نان مسلموں کے ملک میں تمہیں ملک کا ساتھ دینا ہے. مجھے تم لوگ شریعہ بہت کرتے ہو نا، مجھے کسی کا بھی شریعہ مینول دکھا دو، امام شافعی کا، امام مالک کا، امام حنبل کا، کسی کا بھی دکھا دو مجھے، جو ملک کو ڈیفائن کر سکے کہ ملک بارڈر والا ملک ہوتا ہے. وہ صرف یہ کہ دارالحرب دارالاسلام. میں نے ملٹیپل شریعہ مینول پڑھے ہوئے. باپ رے، آپ نے تو یہ اس کی آنکھیں کھل گئی ہوگی، اور یہ چالاک لوگ ہیں، یہ نہیں مانیں گے. آپ کا بہت بہت آبھار کہ آپ نے آئے اور آپ نے یہ پورا جانکاری یہاں پر سبھی ساتھی بھائیوں بہنوں کو دیا. میڈم صاحب سے چاہوں گا کہ جلد ہی وہ انکتا کے وہ جو جلایا اس پر بھی ہم لائیو کریں گے، اور شیگر ہی ہم ایڈم صاحب کے ساتھ پورا 1 گھنٹے کا 2 گھنٹے کا لائیو کریں گے. جی ایڈم صاحب، آپ کو بہت بہت آبھار ہردے کی گہرائیوں سے. بہت جی بہت دھنیہ واد سوامی جی، آپ نے بلایا ہمیں، آپ کی عزت جی دینے کا جی بہت بہت شکریہ. آبھاری ہیں آپ کا آپ کے سر. بہت آبھار. میں پھر انوائٹ کرتا آپ کو شیگر ہی. آپ وہ انکتا والا کون سا، وہ جنت کی آنکھ والا، جہنم کی آنکھ، اس کو پورا آپ سمجھائیں گے تو بھارت کا سرکار تک وہ بات ہم پہنچائیں گے، اور اس پر کٹھور قانون بنے. ایسے کتابوں ایسی باتوں پر بین لگنے والا ہے جلدی. جی آمین. ثم آمین. جی ماشاء اللہ، زبردست. بہت بہت دھنیہ واد. جے ہند. بہت ٹیک آبھار. کیئر. تو ہمارے ساتھ ایڈم سیکر جی تھے، جنہوں نے ایک پاکھنڈی، دہشت گرد، اتیاچاری، آتتائی کی باتوں کا صحیح سے کھنڈن کیا، اور وہ ساری باتیں یہاں سے بھاگنا پڑا، اس کو اسویکاریہ کر کے وہ بھاگا یہاں سے. میں سبھی ساتھیوں سے کہنا چاہوں گا کہ مشن گھر واپسی سے جڑیں، گھر واپسی ابھیان کو سہایتا کریں، اور آنے والی ایسی سبھی بہنوں کی رکشا کے لیے ہم لگیں. ہندو بہنوں کی، مسلم بہنوں کی، سبھی بہنوں کی سرکشا ہم نشچت کریں، اور سبھی بہنوں کو ہم شکتی پردان کریں، سوتنتا پردان کریں. اس کے لیے ہم لگ رہے ہیں. جو بھی ساتھی سہیوگ سہایتا کرنا چاہتے ہیں وہ سیدھے یہاں پر آ کر کے اسکین کر سکتے ہیں.
घर वापसी अभियान को सहायता कर सकते हैं। सभी साथियों का बहुत बहुत हृदय की गहराइयों से आभार है। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र। आपका दिया हुआ सहयोग से हम इस राष्ट्र को परम वैभव पर ले जाने के लिए एक बहुत बड़े अभियान को लेकर के चल रहे हैं। मैं सभी साथियों से कहना चाहूंगा कि आप इस अभियान को बहुत बल दे सकते हैं। ज्वाइन का बटन दबाकर, मेंबरशिप लेकर इस पटल को आगे से आगे हर भारतवासी तक, हर हिंदू तक पहुंचा करके आप इस चैनल को सशक्त कर सकते हैं। हम कोई भी बड़े ऐसे बहुत बड़े बड़े राक्षसों से भिड़ रहे हैं, तो इसमें आपका ये सहयोग बहुत बड़ा, हमें बहुत बड़ा शक्ति प्रदान करेगा, बल प्रदान करेगा। तो मेंबरशिप अवश्य लें, सुपर चैट करें, सुपर स्टिकर भेजें, सुपर थैंक्स भेजें, चैनल को मजबूत करें। यूट्यूब पर हमें अधिक से अधिक सहयोग करने के लिए सब्सक्राइब करें, लोगों से सब्सक्राइब कराएं, ज्वाइन का बटन दबा दें। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र। वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र। मेरे प्यारे सभी भाइयों और बहनों, यदि भारत का प्रत्येक एक हिंदू परिवार सिर्फ एक छूटे हुए, बिछड़े हुए, हमसे टूट गए, अपने रीति रिवाजों को भूल गए, उन बिछड़े लोगों को अगर गले लगा लेता है, उनकी घर वापसी करा देता है, तो भारत की समस्या का सभी मूल से नाश होगा और भारत एक सुख, शांति और वैभवशाली देश बन पाएगा। इसलिए मैं सभी भाइयों बहनों से विनम्र निवेदन करता हूं कि इस हमारे मिशन घर वापसी अभियान में सहयोग करें। एक एक परिवार हिंदुओं का, एक एक परिवार की घर वापसी के लिए लगे। भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र।